अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाजरीन, कराची की हफ्ता भर की अहम खबरों में जश्न आज़ादी मनाने की तैयारियां हों या बारिशों की तबाहकारियां हों, तरक्की की दौड़ में डिजिटल टेक्नोलॉजी के लिए गवर्नर सिंध का बयान हो या टैक्स निज़ाम को वन लिंक सिस्टम से जोड़ने के लिए हुकूमत सिंध का इक़दाम हो, पाकिस्तान स्टील की अराजी चीनी सरमायाकारों को देने का फैसला हो या बिजली के बढ़ते बिलों से अवामी बेचैनी हो, कमिश्नर कराची का इंटरसिटी बस स्टैंड्स का खात्मा हो या मक्खियों और मच्छरों से तदारुक के लिए माहिरीन का मशवरा हो। नाज़रीन, हमारे साथ रहे मुलाहिजा की जैसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाज़रीन, पहले चलते हैं लाहौर से अक्सा अहमद की जानिब। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ अज़का अहमद। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। लाहौर में जर्मन साइकिल सवार सियाह को लूट लिया गया, तशद्दुद का निशाना भी बनाया। लाहौर निजी हस्पताल के मालिक को नमाज जुम्मा की अदायगी के बाद कत्ल कर दिया गया। लाहौर में होने वाली मूसलाधार बारिश ने 44 साला रिकॉर्ड फिर तोड़ दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने सूबे में 450 किलोमीटर तवील 3 नए रोड कॉरिडोर तामीर करने की मंजूरी दे दी। लाहौर पबजी का खेल एक और जान ले गया। लाहौर में बारिश, करंट लगने और दीवारें गिरने से एक बच्ची समेत 5 अफराद जान बहक हो गए। लाहौर के 2 तुलबा ने माहौल दोस्त पेंसिल तैयार कर ली। खलीलुर रहमान को हनी ट्रैप करने के मामले में गिरफ्तार मुलजिमा के रिमांड में तोसी कर दी गई। लाहौर में हुआ वज़ीर आला पंजाब जश्न आज़ादी दंगल, गुल्लू पहलवान फातेह करार। नाज़रीन, अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रजिया में बताएंगे इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रजिया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रजिया खान और आपको आगाह करूंगी इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। जुड़वा शहरों में अर्बन फ्लडिंग का खदशा, NDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। वफाकी वजारत तालीम ने हफ्ते के रोज़ तालीमी इदारे खुले रखने का फैसला कर लिया। हमास के रहनुमा इस्माइल हानिया की शहादत पर पाकिस्तान में यौम सोग। पार्लियामेंट हाउस में इस्माइल हानिया का गायबाना नमाज जनाजा अदा किया गया। इस्लामाबाद में स्विट्ज़रलैंड के कौमी दिन के मौके पर रंगारंग तकरीब, गैर मुल्की सफ़ीरों समेत मुख्तलिफ शोबे ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वालों की शिरकत। जुलाई में महंगाई में 2.1% का इजाफा रिकॉर्ड। महंगाई की सताई अवाम को हुकूमत का बड़ा रिलीफ। पेट्रोल 6 रुपये 17 पैसे और डीजल 10 रुपये 86 पैसे सस्ता कर दिया गया। रिटायर्ड लेफ्टिनेंट कर्नल अकबर हुसैन को फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के तहत 14 साल की सज़ा। अकबर हुसैन 9 मई वाक़यात के दौरान अवाम को शरपसंदी पर उकसा रहे थे। ISPR। हुकूमत मिसिंग पर्सनस की दाद रसी के लिए मैदान में आ गई। लापता होने वाले अफराद के हर खानदान के लिए 50 लाख रुपए इमदाद का ऐलान। जी तो नाजरीन, लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब आपके पेशे खिदमत इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेशे खिदमत उन खबरों की हेडलाइंस। जश्न आज़ादी मनाने के लिए तैयारियां उरूज पर, शाहराहों पर स्टॉल्स कायम, इलाके कौमी परचम से सजने लगे। बारिशों का आगाज, सड़कें ज़ेर-ए-आब, बरसाती पानी की निकासी में मुश्किलात, अवाम परेशान। डिजिटल टेक्नोलॉजी से ही असरे हाजिर की तरक्की की दौड़ में शामिल हो सकते हैं गवर्नर सिंध। हुकूमत सिंध ने टैक्स निज़ाम को वन लिंक सिस्टम से जोड़ दिया, टैक्स की अदायगी अवाम की उंगलियों पर। पाकिस्तान स्टील की 4000 एकड़ अराजी चीनी सरमायाकारों को देने का हुकूमती फैसला। कमिश्नर कराची के ज़ेर सदारत इजलास में कराची के इंटरसिटी बस स्टैंड्स खत्म करने का फैसला। शहरी मानसून सीजन में मक्खी और मच्छरों की अफजाइश रोकने के इकदामात करें माहिरीन सेहत। और नाज़रीन, अब वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं। मुलाहिजा कीजिए खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि माह अगस्त के आगाज के साथ ही जश्न आज़ादी शायान शान तरीके से मनाने के लिए तैयारियां उरूज पर पहुंच गई।
اردو بازار، کاغذی بازار، ناظم آباد، پاکستان چوک، لانڈی، ملیر، گلستان جوہر اور شہر کے دیگر علاقوں میں پاکستان کے پرچم اور پرچم کے رنگ کی ٹی شرٹس، چوڑیاں، بیجز کی فروخت زور و شور سے جاری۔ شہر کی تمام مصروف شاہراہوں پر قومی پرچم کے سٹال بھی لگ گئے ہیں۔ شہر کے بیشتر علاقوں کو برقی کمکموں اور قومی پرچموں سے سجایا جا رہا ہے۔ سرکاری، نیم سرکاری عمارتوں اور خود مختار اداروں کے دفاتر پر قومی پرچم لہرا دیے گئے ہیں، جبکہ مذہبی، سیاسی اور فلاحی تنظیموں کی جانب سے جشن آزادی پر جوش طریقے سے منانے کی تیاریاں بھی کی گئی ہیں۔ جشن آزادی کے سلسلے میں 14 اگست کو ریلیاں نکالی جائیں گی، سیمینار اور جلسے جلوس بھی منعقد کیے جائیں گے۔ کراچی میں چند دنوں سے جاری ہلکی اور تیز بارش سے شہر کے ضلع شرقی اور جنوبی میں سڑکوں پر بارش کا پانی جمع ہو گیا، جبکہ پورے شہر میں اہم شاہراہوں سمیت علاقائی سڑکوں پر بھی جگہ جگہ گڑھے پڑ گئے۔ ٹریفک جام معمول بن گیا۔ کے ایم سی کا عملہ بروقت نکاسی کرنے میں ناکام رہا۔ شہری سارا دن ٹوٹی پھوٹی اور پانی جمع ہونے والی سڑکوں سے گزرنے پر مجبور ہیں۔ جمعے کے روز 5 گھنٹے سے زائد ڈسٹرکٹ ایسٹ اور کورنگی کے دورے کے دوران وزیر بلدیات سندھ سعید غنی نے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ ہماری بھرپور کوشش ہے کہ کراچی میں مونسون بارشوں کے بعد نکاسی آب کو فوری طور پر یقینی بنایا جائے اور عوام کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ صوبائی وزیر نے کہا 200 سے 300 ملی میٹر اگر بارش ایک ساتھ برس جائے تو پھر کچھ مشکلات ہو سکتی ہیں، تاہم ہماری تمام انتظامیہ ہر ممکن طریقے سے نبرد آزما ہونے کے لیے تیار ہے۔ انسٹیٹیوٹ آف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ آف پاکستان کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے کہا ہے کہ ڈیجیٹل ٹیکنالوجی سے ہی عصر حاضر کی ترقی کی دوڑ میں شامل ہو سکتے ہیں۔ موجودہ حکومت ڈیجیٹل ٹیکنالوجی سے بھرپور استفادہ پر یقین رکھتی ہے۔ عصر حاضر کی جدت کے بغیر تیز ترین ترقی ممکن نہیں۔ مالیاتی نظام کو ڈیجیٹل دور کے مطابق تشکیل دینا انتہائی ناگزیر ہے۔ گورنر سندھ نے کہا کہ انسٹیٹیوٹ آف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ آف پاکستان کے عصری تقاضوں سے ہم آہنگ اقدامات قابل ستائش ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ مالیاتی اداروں کی حوصلہ افزائی خوش آئند ہے۔ محکمہ ایکسائز اور ٹیکسیشن حکومت سندھ نے ٹیکس نظام کو ون لنک سسٹم سے جوڑ دیا ہے۔ نئے آن لائن نظام سے شفافیت کو فروغ ملے گا۔ عوام اب گھر بیٹھے گاڑیوں کے ٹیکس ادا کر سکیں گے۔ سندھ کے سینئر وزیر اور صوبائی وزیر برائے اطلاع، ٹرانسپورٹ، ایکسائز اور ٹیکسیشن شرجیل انعام میمن نے کہا ہے کہ نئی ڈیجیٹل سروس عوام کا وقت بچانے، پریشانی کم کرنے اور عوام کی انگلیوں تک سہولت لانے کے لیے بنائی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کسی بھی وقت ٹیکس کی ادائیگی منٹوں میں اور محفوظ اور قابل اعتماد طریقے سے کر سکیں گے۔ محکمہ ایکسائز اور ٹیکسیشن عوام کو بہترین کارکردگی اور سہولت فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ کراچی میں درخت اگاؤ مہم کا آغاز۔ مہم 31 اگست تک جاری رہے گی۔ چیف سیکریٹری سندھ سید آصف حیدر شاہ نے کمشنر کراچی مونسون ٹری پلانٹیشن مہم کا آغاز پودا لگا کر دیا۔ درخت اگاؤ مہم 30 جولائی سے 31 اگست تک جاری رہے گی، جس کے دوران کراچی میں 2 لاکھ پودے لگائے جائیں گے۔ اس موقع پر چیف سیکریٹری سندھ نے کہا کہ اس مہم کا بنیادی مقصد لوگوں کو زیادہ سے زیادہ درخت لگانے کی ترغیب دینا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ماحولیاتی تبدیلی اس صدی کا سب سے بڑا چیلنج بن چکی ہے۔ پاکستان موسمیاتی تبدیلی سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والے ممالک میں شامل ہے اور درخت لگانے سے اس کے منفی اثرات کو کم کرنے میں مدد ملے گی۔ چیف سیکریٹری سندھ نے سرکاری محکموں اور سول سوسائٹی سے شجرکاری مہم میں بھرپور حصہ لینے کی اپیل کی۔ اس مہم کے دوران کمشنر کراچی، سیکریٹری فارسٹ، سیکریٹری انوائرمنٹ، ڈپٹی کمشنر ساؤتھ اور دیگر افسران نے بھی پودے لگائے، جو سرکاری سطح پر اس مہم کی حمایت کی عکاسی کرتا ہے۔ وزیر صنعت و تجارت سندھ جام اکرام اللہ دھاریجو نے ایک وفد سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا ہے کہ حکومت نے پاکستان اسٹیل کی 4000 ایکڑ اراضی چائنیز اسپیشل ایکسپورٹ اکانومک زون قائم کرنے کے لیے چینی سرمایہ کاروں کو دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر مستقبل میں پاکستان اسٹیل کی اراضی فروخت ہو تو سندھ حکومت کو اس کا حصہ ملنا چاہیے، کیونکہ اسٹیل مل کی زمین سندھ حکومت کی ملکیت ہے اور حکومت سندھ نے یہ زمین صرف اسٹیل مل کے قیام کے لیے دی تھی۔ صوبائی وزیر تجارت و صنعت نے کہا کہ سندھ حکومت نے اسٹیل مل پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں خود لگائے جانے اور چلانے کا فیصلہ بھی کیا ہے۔ تاہم جہاں تک اسٹیل مل کے واجبات کی بات ہے تو اسٹیل مل کے تمام واجبات کی ذمہ داری وفاق کی ہے۔
کمشنر کراچی سید حسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں شہر کے اندر غیر قانونی بس سٹینڈز کے خاتمے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ آئندہ 2 ہفتوں میں انٹر سٹی بس سٹینڈز ختم کر دیے جائیں گے۔ پہلے مرحلے میں کینٹ اسٹیشن، ایم ایس جناح روڈ، تاج کمپلیکس اور الکرم اسکوائر پر ان بس اڈوں کو ختم کیا جائے گا اور ان مقامات سے کراچی بس ٹرمینل سپر ہائی وے جانے کے لیے مسافروں کو شٹل سروس کی سہولت مہیا کی جائے گی۔ خلاف ورزی کرنے والی بسوں کے خلاف ڈپٹی کمشنر ڈسٹرکٹ پولیس اور ٹریفک پولیس مل کر کارروائی کریں گے۔ شہر کے اندر مذکورہ 4 بس سٹینڈز پر پولیس متعین ہوگی اور کسی بس کو وہاں کھڑے ہونے کی اجازت نہیں ہوگی۔ انہی مسافروں کو صرف سپر ہائی وے بس ٹرمینل سے مسافر سوار کرنے کی اجازت ہوگی۔ ماہرین صحت کی جانب سے شہریوں پر زور دیا جا رہا ہے کہ مونسون سیزن کی تیاری کریں اور اپنے محلوں میں مکھیوں اور مچھروں کی افزائش گاہوں کو ختم کرنے کے اقدامات کریں۔ کچرا درست طریقے سے ٹھکانے لگانا اور جمع شدہ پانی نکالنا ضروری ہے تاکہ مچھروں کی افزائش گاہیں کم کی جا سکیں۔ مونسون کا موسم ڈینگی اور ملیریا کے مچھروں کے ساتھ پانی سے پیدا ہونے والی بیماریوں کا بھی موسم ہے، لہٰذا پینے اور کھانے پکانے کے پانی کو ابال کر استعمال کریں، صابن سے ہاتھ دھوئیں اور پھل، سبزیاں اور گوشت پکانے سے پہلے دھوئیں۔ پکے ہوئے کھانوں کو ڈھانپ کر یا فریج میں رکھیں۔ مونسون شروع ہونے سے پہلے ماحول کو صاف کرنے اور مچھروں کی افزائش گاہوں کو کم کرنے کے لیے کمیونٹی کی کوششوں کو منظم کریں۔ جی تو ناظرین، آپ نے ملاحظہ کی اس ہفتے کی اہم خبریں۔ اب چلتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کی جانب اور بریک کے بعد لاہور سے اقصیٰ احمد آپ کو بتائیں گی لاہور کی خاص خبروں کی تفصیل۔ ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ سب سے پہلے ناظرین آپ کو بتائیں دیار غیر سے پاکستان آئے سائیکل سوار سیاح کو لاہور میں لوٹ لیا گیا۔ متاثرہ سیاح کی شناخت 27 سالہ برگ فلورین کے نام سے ہوئی جو جرمن شہری ہے۔ متاثرہ شخص کے مطابق وہ ایئرپورٹ کے اطراف میں کیمپنگ کر رہا تھا کہ اچانک 2 مسلح افراد نے آ کر اس کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ ڈاکو اس سے مہنگا موبائل، نقدی اور پاکستانی 5 لاکھ روپے مالیت کا کیمرہ لے کر فرار ہو گئے۔ متاثرہ شخص حالت غیر ہونے پر اپنی مدد آپ کے تحت سائیکل پر سوار ہو کر رینجرز آفس کے سامنے آتا ہوا گر گیا۔ اہلی شاہدین نے فوری طور پر اسے ہسپتال منتقل کیا جہاں طبی امداد فراہم کی گئی۔ جرمن نوجوان نے الزام لگایا کہ پیٹرولنگ کرتی ڈولفن فورس کو اطلاع دی مگر انہوں نے رقم کا مطالبہ کر دیا اور کارروائی نہ کی۔ متاثرہ شخص نے اہلی شاہدین کے ہمراہ تھانہ شمالی چھاؤنی میں واردات کے خلاف درخواست جمع کروائی۔ شمالی چھاؤنی پولیس جائے وقوع کا جائزہ لیا اور ملزمان کو CCTV کیمروں اور دیگر ذرائع کی مدد سے ٹریس کرنا شروع کر دیا۔ پولیس نے متاثرہ فلورین برگ کی مدعیت میں 2 نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ فلوریان نے مقدمے میں بتایا کہ گلدشت ٹاؤن کے قریب ایک پارک میں سو رہا تھا کہ 2 افراد آئے اور گن پوائنٹ پر مجھ سے آئی فون، 500 امریکی ڈالر، 5000 پاکستانی روپے اور کیمرہ چھین کر لے گئے۔ مزاحمت کرنے پر انہوں نے مجھے تھپڑ بھی مارے۔ ناظرین آپ کو بتائیں لاہور کے نجی ہسپتال کے مالک کو نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد قتل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق ویلنشیا ٹاؤن میں معروف نجی ہسپتال کے مالک ڈاکٹر شاہد صدیق کو نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد مسجد کے باہر قتل کیا گیا۔ نامعلوم حملہ آوروں نے ڈاکٹر شاہد صدیق کو 4 گولیاں ماری۔ واقعے کے بعد پولیس نے جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کر کے تفتیش شروع کر دی۔ دیکھیے ثاقب سلیم بٹ کی یہ رپورٹ۔ لاہور میں نجی ہسپتال کے مالک ڈاکٹر شاہد صدیق کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ ویلنشیا ٹاؤن میں ڈاکٹر شاہد صدیق خان نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد کار میں سوار ہونے لگے تو قریب ہی گھات لگائے حملہ آور نے اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی۔ فائرنگ سے ڈاکٹر شاہد صدیق شدید زخمی ہو گئے۔ انہیں ہسپتال منتقل کیا جا رہا تھا کہ وہ راستے میں ہی دم توڑ گئے۔ واقعے کے وقت ان کا ڈرائیور اور جوان سالہ بیٹا بھی کار میں موجود تھے جو خوش قسمتی سے محفوظ رہے۔ 4 لوگ کھڑے ہوئے تھے، اب پتہ نہیں وہ نماز پڑھنے والے تھے، وہ کون تھے کون نہیں تھے، اور اس کے بعد وہ ایک بندے نے فائر کیا اور پیدل بھاگا تھا گلی سے، لیفٹ کہیں ہوا تھا، لیفٹ رائٹ کچھ اس طرح ہوا ہے۔ واقعے کے بعد DIG آپریشنز اور SSP انویسٹیگیشن نے جائے وقوع کا دورہ کیا۔ یہ بھی دیکھنے کی کوشش کی جائے گی کہ اگر ان کی کوئی اینمٹی تھی یا یا پیچھے پاسٹ میں کوئی ایسا ریزن ہمیں ملتا ہے جو کہ ابھی تک تو سامنے نہیں آیا، بیکاز ابھی بالکل انیشیل سٹیج ہے تو ہمیں ایگزیکٹ ریزن بھی اس پہ کمنٹ نہیں کر سکتے۔ ابھی ساری جو تفتیش کے پہلو ہیں ہم ان پہ صرف فوکس کریں گے۔ SSP انوش مسعود چودھری کا کہنا ہے ڈاکٹر شاہد صدیق کا قتل پولیٹیکل نہیں ہے۔
नाजरीन, लाहौर में जुमेरात की सुबह होने वाली मूसलाधार बारिश से जल थल एक हो गया। रवा मॉनसून में होने वाला ये दूसरा बड़ा बारिश का स्पेल है जिसमें 300 मिलीमीटर से जायद बारिश रिकॉर्ड की गई है। लाहौर में एयरपोर्ट के इलाके में 353 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई, जिससे लाहौर में होने वाली मूसलाधार बारिश का 44 साला रिकॉर्ड टूट गया। बारिश से नशेबी इलाकों के घरों में पानी दाखिल होने से लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा और सड़कों पर पानी जमा होने से ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर हुई। मजीद बता रहे हैं अफजाल तालिब इस रिपोर्ट में। पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर में जुमेरात की सुबह सवेरे शुरू होने वाली बारिश तकरीबन 8 घंटे से जायद जारी रही। मूसलाधार बारिश से 44 साला रिकॉर्ड टूट गया। लाहौर शहर में सबसे ज्यादा बारिश एयरपोर्ट पर 360 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। पानी वाला तालाब में 324 मिलीमीटर, निश्तर टाउन में 312 मिलीमीटर और फरुख आबाद में 298 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। शदीद बारिश के बाद शहर भर की शाहराहों और गली मोहल्लों में कई फुट तक पानी खड़ा हो गया। CPO, रेलवे स्टेशन, एम्प्रेस रोड, कोपर रोड, शाह जमाल, लिटन रोड, इकमोरिया पुल, अल्लाहू चौक, जौहर टाउन, चुबरजी, करतबा चौक, लक्ष्मी चौक, रसूल पार्क के इलाके पानी में डूब गए। लाहौरियों ने जहां बारिश से गर्मी और हब्स में कमी पर सुख का सांस लिया, वहीं नकासी आप में ताखीर पर शदीद रद्द अमल का इजहार भी किया। हमारे सदर में इतना है पानी है, सारे पास ही पानी। पासा के जो कंटेनर्स खड़े होते हैं उन्होंने पानी को लोड किया और चले गए कुछ जगह पे। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि चंद घंटों में मुतादिद जगहों को क्लियर कर दिया गया। जब बारिश होगी तो पानी खड़ा होना एक नेचुरल चीज है, पानी को खड़े रहने नहीं देना चाहिए। ये एक हुकूमत का एजेंडा होना चाहिए। जो मेरी चीफ मिनिस्टर जो है वो बहुत प्रोएक्टिवली इसके ऊपर काम करे। PTMA के मुताबिक मानसून बारिशों का स्पेल 6 अगस्त तक जारी रहने का इम्कान है। नाजरीन, बढ़ते हैं अपनी अगली स्टोरी की जानिब। आपको बताएं, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने सूबे में 450 किलोमीटर तवील 3 नए रोड कॉरिडोर तमीर करने की मंजूरी दे दी है। तीनों कॉरिडोर एशियन डेवलपमेंट बैंक और हुकूमत पंजाब के इश्तराक से मुकम्मल किए जाएंगे। 210 अरब रुपए की लागत से तीनों प्रोजेक्ट दिसंबर 2025 तक मुकम्मल होंगे। वज़ीर आला ने खुसूसी इजलास में 3 माह में नए रोड कॉरिडोर पर तामीरात का आगाज करने का हुक्म दिया है। साहिवाल से चीचावतनी और रुझाना से लैया तक 2 रवैया सड़क बनाई जाएगी। दीपालपुर से विहाड़ी तक सिंगल रोड को 2 रवैया सड़क में बदल दिया जाएगा और शोरकोट झंग चिराग वाली तक नई 2 रवैया सड़क बनाई जाएगी। मरियम नवाज ने कहा कि बड़े शहरों को मुंसलिक करने वाले रोड कॉरिडोर से आवाम को आमदोरफ्त में आसानी होगी। प्रोजेक्ट न सिर्फ सफरी मुश्किलात को कम करेगा बल्कि माशी तरक्की में भी अहम किरदार अदा करेगा। नाजरीन, आपको बताएं, लाहौर नवाब टाउन के इलाके में पबजी खेलते गोली चलने से 18 साला नौजवान जान बहक हो गया। लाहौर निजी हाउसिंग सोसाइटी का रिहायशी याहिया खुर्शीद पबजी गेम का शौकीन था। गुज़िश्ता रोज उसने वालिद का पिस्टल उठाया और अपने साथ कमरे में ले गया। गेम खेलते हुए अचानक पिस्टल चलने से याहिया खुर्शीद जान की बाजी हार गया। पुलिस ने शवाहिद इकट्ठे करते हुए तहकीकात शुरू कर दी। पंजाब के सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में रिकॉर्ड बारिश के दौरान करंट लगने, छतें और दीवारें गिरने के नतीजे में एक बच्ची समेत 5 अफराद जान बहक और मुतादिद जख्मी हो गए। लाहौर की निशात कॉलोनी में बारिश के पानी से बिजली के पोल में करंट आने से नौजवान जान बहक हुआ। दूसरा वाकया कोट लखपत के इलाके में पेश आया, जहां 14 साला बच्चा बारिश के पानी में डूब कर जान बहक हो गया। मजीद बता रहे हैं सैयद मुशर्रफ शाह इस रिपोर्ट में। लाहौर में करंट लगने, छतें और दीवारें गिरने से कम सन बच्ची समेत 5 अफराद जहां बहक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। 7 बकरियां भी हलाक हो गईं। नशात कॉलोनी डिफेंस कोट लखपत में करंट लगने से 3 अफराद जान की बाजी हार गए। कोट लखपत में ही 14 साला अब्दुल्ला पानी में डूबकर जान गंवा बैठा। निश्तर कॉलोनी में कच्चे मकान की छत गिरने से मलबे तले दबकर 3 साला किरण चल बसी और 5 अफराद जख्मी हो गए। जनरल अस्पताल के मुतअद्दिद वार्ड्स और रिहायशी क्वार्टर्स में बारिश का पानी दाखिल हो गया। गाड़ियां भी पानी में डूब गईं। अल्हम्दुलिल्लाह इतनी तेज़ बारिश में पानी की निकासी हमने कामयाबी से कर ली है और हमारा एमरजेंसी, OPD, MRI, CT तमाम एरिया फंक्शनल हैं। शहरियों ने भी शहराओं और अस्पतालों में पानी खड़ा होने पर बरहमी का इजहार किया। शालमी चौक में जाना है मैंने, अब आगे जाने का रास्ता ही नहीं है।
بارش کا پانی شاہراہوں اور انڈر پاسز میں کھڑا ہونے سے گاڑیاں اور موٹر سائیکل پانی میں ڈوب گئے۔ ریلوے ٹریک پر پانی کھڑا ہونے سے ٹرینیں تاخیر کا شکار ہیں۔ بارش سے 407 فیڈرز ٹرپ کر گئے۔ ناظرین، ماحولیاتی آلودگی اس وقت سنگین عالمی مسئلہ ہے جس کی سب سے بڑی وجہ جنگلات کی کٹائی ہے۔ پاکستان میں ہر سال 80 لاکھ درخت پینسل بنانے کے لیے کاٹے جاتے ہیں۔ لاہور کے 2 ہونہار طلبہ نے اس کے حل کے لیے ماحول دوست پینسل تیار کر لی ہے۔ دیکھیے عائشہ صغیر کی یہ رپورٹ۔ ماحولیاتی آلودگی اس وقت سنگین عالمی مسئلہ ہے جس کی سب سے بڑی وجہ جنگلات کی کٹائی ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس پر پاکستان دنیا کے آلودہ ترین ممالک میں 3رے نمبر پر ہے۔ پاکستان میں جنگلات کا کل رقبہ 5% ہے اور ڈیفارسٹریشن کا ریٹ جو ہے وہ اب تک 1.5% ہو گیا ہے، جو کہ بہت الارمنگ ہے۔ پاکستان میں ہر سال 80 لاکھ درخت پینسل بنانے کے لیے کاٹے جاتے ہیں۔ پینسل کی مد میں جنگلات کی کٹائی روکنے کا حل تلاش کیا ہے لاہور شہر کے 2 ہونہار طلبہ نے۔ ہمارا یہ پروجیکٹ بیسیکلی ماحول دوست پروجیکٹ ہے جس میں ہم ایکو فرینڈلی پینسلز بنا رہے ہیں۔ جو پیپر ویسٹ ہو رہا ہے اس کو اٹھایا، اس کو ریسائیکل کیا، دین اس سے پینسل بنا دی۔ یہ تو ایک آئیڈیا ہو گیا۔ اس میں یونیکنیس کیا تھی، انوویشن کیا تھی، ہم نے پینسل کے ٹاپ میں سیڈز ایڈ کر دی جس ربڑ لگا ہوتا ہے۔ آپ پینسل یوز کرنے کے بعد ان سیڈز کو پلانٹ کر سکتے ہیں۔ ماحولیاتی آلودگی دور کرنے کے لیے ماحول دوست مصنوعات وقت کی اہم ضرورت ہے۔ ماحول دوست مصنوعات کو فروغ دینے سے ہی پاکستان سرسبز اور شاداب ملک بن سکتا ہے۔ ناظرین، بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ آپ کو بتائیں لاہور میں معروف ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر کو ہنی ٹریپ کر کے تاوان مانگنے والا گروہ کا ماسٹر مائنڈ ساتھی سمیت پکڑا گیا ہے۔ ملزمان نے خلیل الرحمان کی مبینہ نازیبا ویڈیو بھی وائرل کر دی۔ پولیس نے سابقہ ریکارڈ یافتہ ملزمان سے تفتیش شروع کر دی ہے۔ مزید بتا رہے ہیں نعمان شیخ اس رپورٹ میں۔ خلیل الرحمان قمر کو ہنی ٹریپ کرنے کا معاملہ۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے واقعے کی مرکزی ملزمہ آمنہ عروج کے جسمانی ریمانڈ میں 2 دن کی توسیع کر دی ہے۔ آمنہ عروج کے وکیل نے دلائل میں کہا کہ آمنہ عروج کے خلاف کوئی ثبوت موجود نہیں ہے۔ اے ٹی ایم سے پیسے حسن شاہ نے نکلوائے، آمنہ کو بھی ہنی ٹریپ کیا گیا۔ ملزمہ آمنہ عروج نے کمرہ عدالت میں رونا شروع کر دیا۔ ملزمہ نے عدالت کو بتایا اس کی 3 چھوٹی بہنیں اور ایک 8 سالہ بھائی ہے۔ میرے گھر میں کوئی اور کمانے والا نہیں ہے، میری تنخواہ سے گھر کا خرچہ پورا نہیں ہو رہا تھا۔ خلیل الرحمان قمر کے وکیل نے دلائل میں کہا کہ جج صاحب میرا موکل درویش آدمی ہے، جس پر اے ٹی سی جج نے جوابی ریمارکس میں کہا کہ بیٹا درویش آدمی ہے تو صبح 4 بجے تہجد پڑھ رہا ہوتا، یہ کیسا درویش آدمی ہے۔ ادھر گروہ کا ماسٹر مائنڈ حسن شاہ ساتھی رفیق سمیت پکڑا گیا۔ معروف ڈرامہ نگار کی مبینہ نازیبا ویڈیو بھی وائرل ہو گئی۔ پولیس کے مطابق ملزم حسن شاہ ہنی ٹریپ گینگ کا مرکزی کردار تھا۔ خلیل الرحمان قمر کو ورغلا کر ویڈیوز بنانے اور تاوان مانگنے کی منصوبہ بندی کی، جبکہ اس کا ساتھی رفیق بطور ویڈیو شوٹر آپریٹ کرتا ہے۔ پولیس نے دعویٰ کیا ہے گرفتار دونوں ملزمان ریکارڈ یافتہ ہیں۔ حسن شاہ کے خلاف اغوا و تشدد جبکہ رفیق کے خلاف قتل اور اقدام قتل کے تحت مقدمات درج ہے۔ ناظرین، آخر میں آپ کو بتائیں لاہور شہباز شریف اسٹیڈیم چائنا اسکیم میں پنجاب حکومت کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب جشن آزادی دنگل کا انعقاد کیا گیا، جس میں صوبائی وزراء بلال یاسین، مشتبہ شجاع الرحمان اور لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن کے صدر مہر اکرم المشہور کالا پہلوان نے بطور خاص شرکت کی۔ بڑی کشتی میں گلو پہلوان نے گونگا پہلوان کو چت کیا۔ صدر ریسلنگ ایسوسی ایشن مہر اکرم المشہور کالا پہلوان نے کہا کہ سرکاری دنگل ہوتے رہنا چاہیے، یہ محنت کریں گے اور باہر کے ملکوں سے گولڈ میڈل لے کر آئیں گے۔ انہوں نے کہا 3 سال ہو گئے ہیں کشتیاں بحال کیے ہوئے، میری دلی خواہش ہے کہ پہلوان پاکستان کا نام روشن کریں۔ اس موقع پر انہوں نے حکومت پنجاب کا شکریہ ادا کیا۔ ناظرین، یہ تھا لاہور کا احوال۔ مجھے دیجیے اجازت، اسلام آباد سے جوائن کریں گی رضیہ خان، لیکن ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے پہلی خبر۔ نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر نے دیگر صوبوں کی طرح راولپنڈی اور اسلام آباد میں بھی آئندہ چند روز گرج چمک کے ساتھ شدید بارشوں کی پیش گوئی کی ہے، جس سے جڑواں شہروں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ بھی ظاہر کیا گیا ہے۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ تمام متعلقہ محکموں کو ہدایت جاری کر دی گئی ہیں اور وہ سیلاب اور شدید موسم کے ممکنہ اثرات کو کم کرنے کے لیے ضروری احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔
दूसरी जानिब रवां हफ्ते रावलपिंडी की निजी हाउसिंग सोसाइटी में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जिसमें जवां साला लड़की बरसाती नाले में डूबकर जाँ बहक हो गई। रेस्क्यू हुकाम की इब्तदाई मालूमात के मुताबिक जवां साल लड़की स्कूटी चलाते हुए बरसाती नाले में जा गिरी और बरसाती नाले में पानी के तेज़ बहाव के सबब जाँबर ना हो सकी। रवां हफ्ते बारिशों की वजह से जुड़वां शहर तालाब का मंजर पेश करते रहे। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। रेन इमरजेंसी और हाई अलर्ट सब बेसूद साबित हुए। महज 1 से 1.5 घंटे होने वाली बारिश ने रावलपिंडी को पानी पानी कर दिया। गलियां, सड़कें और नशेबी इलाके नदी नालों का मंजर पेश करने लगे। सबसे ज्यादा बारिश शमसाबाद के मकाम पर 68 मिलीमीटर रिकॉर्ड हुई। नालालई में पानी की सतह कटारियां के मकाम पर 11.4 फुट और ग्वालमंडी के मकाम पर 10 फुट तक बुलंद हुई, जिसके बाद कटारियां और ग्वालमंडी में इमदादी इदारे प्री अलर्ट रहे। वफाकी वजारत तालीम ने हफ्ते के रोज़ तालीमी इदारे खुले रखने का फैसला कर लिया। वजारत तालीम की जानिब से जारी इलामिया के मुताबिक सरकारी इदारों में तलबा को रियाजी, साइंस और लैंग्वेज समेत दीगर कोर्सेज पर अबूर हासिल करने के लिए हफ्ते को तालीमी इदारे खुले रखने का फैसला किया गया है। फैसले का इतलाक 10 अगस्त से होगा। हफ्ते के रोज़ कोर्सेज लेने या ना लेने का ऑप्शन तलबा को हासिल होगा, जबकि अमले को अपनी हाज़िरी यकीनी बनानी होगी। इलामिया में कहा गया कि हफ्ते को तालीमी इदारे 2 घंटे के लिए खोले जाएंगे, जिसमें 2 क्लासेस होंगी। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। ईरान में हमले में शहीद होने वाले हमास रहनुमा इस्माइल हानिया की गायबाना नमाज जनाजा पार्लियामेंट हाउस में अदा की गई। नमाज जनाजा में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, स्पीकर कौमी असम्बली और अपोजिशन लीडर ने शिरकत की। वफाकी वज़रा, अरकान पार्लियामेंट, सियासी जमातों के मरकज़ी रहनुमा और क़यादत भी नमाज जनाजा में शरीक हुई। कौमी असम्बली में इस्माइल हानिया के कत्ल की मज़म्मत के लिए करारदाद भी मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर की गई। इस हवाले से शामिल करते हैं ये रिपोर्ट। हमास रहनुमा इस्माइल हानिया के कत्ल के खिलाफ मुल्क भर में योम सोग मनाया गया। पार्लियामेंट समेत मुल्क भर में गायबाना नमाज जनाजा अदा की गई। पार्लियामेंट हाउस में नमाज जुमा के बाद गायबाना नमाज जनाजा में वज़ीर-ए-आज़म, स्पीकर अयाज सादिक, राजा परवेज अशरफ, बैरिस्टर गोहर, आमिर डोगर, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, महमूद खान अचकज़ई समेत वज़रा शरीक हुए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली में अपने खिताब में कहा, इस्माइल हानिया की शहादत में सहूनी रियासत इसराइल मुलव्वस है। फ़लस्तीन में सहूनी रियासत इंसानियत के खिलाफ जुराइम की हर हद पार कर चुकी है। जनाब स्पीकर, फ़लस्तीन आज एक मक्तलगाह बन चुकी है। कौमी असम्बली में इस्माइल हानिया के कत्ल की मजम्मत और इसराइली जारियत के खिलाफ करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर की गई। Expresses complete solidarity with the Palestinian brothers and sisters and extends condolences to the family of Ismail Hania and the people of Palestine. इसहाक डार ने कहा, ईवान में फ़लस्तीन में इसराइल की तरफ से जारी रियासती जबर व बर्बरियत को उम्मत मुसलमा और दुनिया के लिए एक अलमिया करार देते हुए इसकी शदीद मजम्मत की गई। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में स्विट्ज़रलैंड के कौमी दिन के मौके पर ज़बरदस्त इस्तकबालिया का एहतमाम किया गया। वफाकी वज़ीर सनअत व पैदावार जाम कमाल खान ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी तकरीब में शिरकत की। तकरीब में गैर मुल्की सफ़ीरों, हुकूमती नुमाइंदों, कारोबारी शख्सियात, आला अफसरान और मीडिया के नुमाइंदों के अलावा पाकिस्तान में मुकीम स्विट्ज़रलैंड के शहरियों ने भी तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर स्विट्ज़रलैंड के सफ़ीर का कहना था कि पाकिस्तान और स्विट्ज़रलैंड के दरमियान सिफारती ताल्लुकात को 75 साल मुकम्मल हो गए हैं। पाकिस्तान में मुतअद्दिद स्विस कंपनियां काम कर रही हैं और दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती ताल्लुकात में इजाफा हो रहा है। तकरीब की मुकम्मल तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। 75 years of diplomatic relationships between Pakistan and Switzerland. On behalf of the government of Pakistan, I extend our heartfelt congratulations to the people of Switzerland on this momentous occasion. In the spirit of this celebration, let us look forward grateful for the long-standing, friendly and good relations with Pakistan. And it also gives us the opportunity to appreciate and to cherish 75 years of diplomatic relations between Switzerland and the Islamic Republic of Pakistan. इदारा शुमारियात ने महंगाई से मुतल्लिक माहाना रिपोर्ट जारी कर दी। रवा साल जून के मुकाबले में जुलाई में महंगाई में 2.1% का इजाफा रिकॉर्ड किया गया
और महंगाई की शरह 11% रही। रिपोर्ट के मुताबिक जुलाई में शहरों में महंगाई 2 और देहातों में 2.2% बढ़ी। आगे बढ़ते हैं और शामिल करते हैं अगली खबर। वफाकी हुकूमत ने पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में 6 रुपये 17 पैसे और डीजल की फ़ी लीटर कीमत में 10 रुपये 86 पैसे की कमी कर दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की मंजूरी दी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद पेट्रोल 269 रुपये 43 पैसे जबकि डीजल 272 रुपये 77 पैसे फ़ी लीटर में दस्तयाब होगा। मज़ीद तफसीलात के लिए शामिल करते हैं ये रिपोर्ट। महंगाई के सताए अवाम के लिए खुशखबरी। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की मंजूरी के बाद वजारत खजाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 10 रुपये 86 पैसे फ़ी लीटर तक कमी का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कीमतों का इतलाक रात 12 बजे से हुआ जो अगले 15 दिन तक लागू रहेंगी। पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 6 रुपये 17 पैसे कमी के बाद 269 रुपये 77 पैसे जबकि हाई स्पीड डीजल की फ़ी लीटर कीमत 10 रुपये 86 पैसे कमी के बाद 272 रुपये 77 पैसे हो गई। लाइट डीजल की कीमत 5 रुपये 72 पैसे कमी के बाद 160 रुपये 53 पैसे और मिट्टी के फ़ी लीटर तेल की कीमत 5 रुपये 72 पैसे कमी के बाद 177 रुपये 39 पैसे मुकर्रर कर दी गई। महंगाई के सताए शहरियों का कहना है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद दीगर अशिया ज़रिया की कीमतों में भी कमी यकीनी बनाई जाए। फौजी एहलकारों को बगावत पर उकसाने के इल्ज़ाम में रिटायर्ड लेफ्टिनेंट कर्नल अकबर हुसैन को 14 साल कैद की सज़ा सुना दी गई। ISPR की जानिब से जारी बयान के मुताबिक रिटायर्ड लेफ्टिनेंट कर्नल अकबर हुसैन को फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के तहत सज़ा सुनाई गई। अकबर हुसैन का रैंक 26 जुलाई से जब्त कर लिया गया है। अकबर हुसैन 9 मई वाक़यात के दौरान अवाम को इंतशार और शरपसंदी पर उकसा रहे थे। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। हुकूमत का मिसिंग पर्सनस के लवाहिकीन के लिए बड़े पैकेज का ऐलान। वफाकी हुकूमत ने लापता होने वाले अफराद के हर ख़ानदान के लिए 50 लाख रुपए इमदाद का ऐलान कर दिया। वफाकी वज़ीर क़ानून सेनेटर आज़म नज़ीर ताड़ा का कहना था कि लापता अफराद के ख़ानदानों की मदद के लिए रियासत ने गैर मामूली और तारीख़ी फ़ैसला किया है। 5 साल से ज़्यादा अरसे वाले गुमशुदा अफराद के ख़ानदानों के दुख में शामिल होंगे। वफाकी वज़ीर क़ानून का मज़ीद कहना था कि ये रियासत का एक मुखलिसाना रवैया है। ये मुतासरा ख़ानदानों की मुश्किलात दूर करने और उनके गम में शरीक होने की एक कोशिश है। आज़म नज़ीर ताड़ा का मज़ीद क्या कहना था, आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। किसी शख्स का लापता होना इट्सेल्फ फैमिली के लिए बहुत बड़ा सदमा है। एक स्पेशल कमेटी भी कॉन्स्टिट्यूट की जाएगी जो ये एग्ज़ामिन करेगी कि कौन से ऐसे केसेस हैं जो जेन्युइन केसेस हैं जहाँ पे फैमिलीज़ को फौरी तौर पे सपोर्ट की ज़रूरत है, तो उस सपोर्ट पैकेज में उनको कंसिडर किया जाएगा और उस फैमिली के लिए 5 मिलियन पर फैमिली जो है वो सपोर्ट पैकेज उसका ऐलान किया है वज़ीर आज़म साहब ने। वो केसेस पहले लिए जाएंगे, उनमें से पहले 1000 केसेस को तरजीह दी जाएगी जो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के पॉइंट ऑफ व्यू से आता है कि जो केस जितना पुराना है और 5 इयर्स बियॉन्ड की इसकी जो लिमिट रखी गई है वो है। उनको ये एक ओवरऑल एक सपोर्ट पैकेज जिसमें उनकी लीगल असिस्टेंस भी है, उनकी फाइनेंशियल असिस्टेंस भी है, ये रियासत पूरी जिम्मेदारी के साथ करेगी। रियासत माँ की जैसी है तो रियासत के कुछ फ़राइज़ हैं अपने शहरियों के बारे में। ये हदायत भी है इसमें शामिल कि जो उससे जुड़े हुए दीगर कानूनी अमूर हैं रिलीफ से मुतल्लिक़ भी और फ्यूचर जो लेजिस्लेटिव मेजर्स जो भी हो सकते हैं इस मसले को हल करने के लिए उस पे भी काम जो है वो किया जाएगा। ये था इस हफ्ते का कॉस्मोपॉलिटन। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मुझे रज़िया खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।